सिनेमा जा रही हैं, लड़कियां फला फला जगह पर जा रही हैं, तो लड़कियां मस्जिद में ब्यूटी सैलून्स में सारा सारा दिन रह सकती हैं। शॉपिंग कभी करने गए हैं तो आपने लाइन देखी है? सफायर पे कभी आपने जब सेल लगती है तो लड़कियों की लाइंस देखी हैं? आप लड़कियां दुनिया के हर कोने में जा सकती हैं, लेकिन लड़कियां अनफॉर्चुनेटली मस्जिद में नहीं जा सकती, क्योंकि मस्जिद में इंतजाम ही नहीं है। सही बुखारी की हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मोमिन औरतों को मस्जिद में जाने से मना मत करो। अगर आपने इस्लामी स्कॉलर बनना है, इस्लामी गुफ्तगू करनी है, प्रॉपर्ली आलिम बने, बैठे, जो मर्जी बात करनी है आप करें। आपकी अब ये कह रहे हैं हदीस है, ये तो कुरान मजीद में भी आया कि वक़रना फी बुयूतिकुन्ना। अभी आप खोलें 22वां सुपारा दूसरी आयत कि अल्लाह ये नसीहत फरमा रहे हैं कि अल्लाह के नबी की जो अज़वाज मुतहरात है, हमारी माएँ हैं, कि वो घरों में ठहरे। देखिए अगर आप ये हदीस की बात करें तो एक और हदीस आई है हजरत उम्मे हुमैदा रजी अल्लाह ताला अन्हा की, कि जिनको अल्लाह के नबी ने फरमाया कि आपकी सबसे बेहतरीन नमाज घर की नमाज घर में। आप इसका जवाब दे दें तो जनाब जब आपको दीन की बात प्रॉपर्ली नहीं पता, आप ऐसी बातें मत किया करें। तो मेरी गुजारिश है कि जो मोटिवेशनल स्पीकर्स है उसको मोटिवेट तक सुने। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। एक दो फिर आपका दोस्त, आपका भाई मोहम्मद मूसा आपकी खिदमत में हाजिर है और एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ज़रूरी गुफ्तगू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। और ये गुफ्तगू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज ऐसी शख्सियत के जिसको लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, जो यूथ में बहुत ज़्यादा फेमस हैं और वो खुद भी माशाल्लाह यंगस्टर हैं, मतलब नौजवान हैं, तो उन्होंने कल ऐसी बात कर दी कि ऐसी मैं उनकी वीडियो देख रहा था कि किसी ने सेंड की थी कि ऐसी गुफ्तगू कर दी कि जो हमारे ज़हन गुमान में नहीं था कि एक शख्स कि जो लोगों को पर्दे की बातें करता है, लोगों के सामने अखलाक की बातें करता है, वो अहकामात में चला जाए और अहकामात के बाद ऐसी उल्टी बात कर दे कि जिसकी वजह से लोग जो है ना वो भटक जाएं, गुमराह हो जाएं। तो उनके बारे में आज मैं थोड़ी सी गुफ्तगू करना चाहूंगा। और ये बहुत ज्यादा फेमस हैं और टिकटॉक वगैरह पे, रील्स वगैरह पे, यूट्यूब पे इस्लामी स्कॉलर जो है ना समझे जाते हैं। इन्होंने कल परसों ऐसी गुफ्तगू की कि जिसकी वजह से हम हैरान हो गए। इन्होंने कहा कि लड़कियां सिनेमा जा रही हैं, लड़कियां फला फला जगह पर जा रही हैं, तो लड़कियां मस्जिद भी चली जाएं। यानी कि ये बात की कि लड़कियां मस्जिद में भी चली जाएं। और एक और हदीस उन्होंने सामने बयान की और हदीस के सामने का भी बुखारी शरीफ में हदीस आई है कि जिसमें ये अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इनको मस्जिद में जाने से ना रोकें। तो पहले इंशाल्लाह गुफ्तगू सुन लें। आज मैं आपको इसकी गुफ्तगू सुनने के बाद एक ऐसी बात बताऊंगा कि आप इंशाल्लाह उसके बाद कभी जो है लोगों की बातों में नहीं आएंगे। तो पहले गुफ्तगू सुने। लड़कियां शॉपिंग कर सकती हैं, लड़कियां सिनेमाज में जा सकती हैं, लड़कियां ब्यूटी सैलून्स में सारा सारा दिन रह सकती हैं। शॉपिंग कभी करने गए हैं तो आपने लाइन देखी है? सफायर पे कभी आपने जब सेल लगती है तो लड़कियों की लाइंस देखी हैं? आप लड़कियां दुनिया के हर कोने में जा सकती हैं, लेकिन लड़कियां अनफॉर्चुनेटली मस्जिद में नहीं जा सकती, क्योंकि मस्जिद में इंतजाम ही नहीं है। सही बुखारी की हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मोमिन औरतों को मस्जिद में जाने से मना मत करो। उस हदीस का क्या करें? और बाप, भाई, बेटा, हस्बैंड, इन सबको गैरत याद आ जाती है। जब लड़की का मस्जिद में जाने का टाइम आता है तो इन्हें गैरत आ जाती है, वैसे इन्हें गैरत नहीं आती। ऐसा क्या है जो सिर्फ मस्जिद में ही कुछ गलत होगा? नाऊदु बिल्लाह। मस्जिदुल नबी में, मस्जिदुल हराम में तो आप अपनी औरतों को साथ साथ लेकर चलते हैं, नमाज भी पढ़ाते हैं। फ्राइडे का खुतबा देखें कितना इंपॉर्टेंट है, कितना नॉलेजेबल खुतबा होता है। देखें आपने गुफ्तगू सुनी, समझ रहे हैं कि जनाब ये हर जगह जाती हैं, लाइनें लगी हुई हैं, फला फला फला, तो इनको यहाँ पर भी जाना चाहिए और बुखारी शरीफ में हदीस है। सबसे पहले बात मैं ये आपको बात बता दूं कि जितने भी हमारे स्कॉलर बने हुए हैं जो आलिम नहीं है, मेरी उनसे गुजारिश है खुदारा अहकामात की लाइन में ना पड़े। क्योंकि एक बंदा कि जिसकी फील्ड वो नहीं है, उसकी फील्ड यानी कि उसने प्रॉपर्ली वो तालीम हासिल नहीं की हुई, उसको बारीकियों का नहीं पता, वो उसकी बातें ना करे। क्योंकि उन्होंने वो बात करनी है कि जो लोगों ने पहले कभी नहीं सुनी होगी। हमने तो ये सुना कि खवातीन घर में नमाज पढ़ें। अब जिन लोगों ने भी ये गुफ्तगू सुनेगी वो सामा भाई की बात सुनकर बड़े हैरान होंगे। तो लिहाजा अगर आपने इस्लामी स्कॉलर बनना है, इस्लामी गुफ्तगू करनी है, प्रॉपर्ली आलिम बने, बैठे, जो मर्जी बात करनी है आप करें। आपकी बात अगर गलत भी होगी तो कोई माइंड नहीं करेगा, क्योंकि माइंड नहीं करेगा बल्कि आपको आगे से दलील देंगे और सही बात कहेंगे। भाई असल बात ये है, आप ना आलिम बने हैं और आपने कहीं से कुछ पढ़ लिया और उसके बाद आपने गुफ्तगू कर ली, ये इंतहाई नाजीबा हरकत है। क्योंकि मेडिकल वाला बंदा अगर वो उसने मेडिकल ना पढ़ा हो और वो स्टार्टिंग में वो कोई डॉक्टर्स की कोई ऐसी उनकी डिस्कशन हो रही है, उसमें वो अपनी कोई बात करते उसको कहते हैं आप चुप रहें भाई, आपने अभी आप डॉक्टर नहीं बने, आप खामोश रहें। इसी तरह सर अगर आपने बात करनी है आप आलिम बने, आलिम बन के प्रॉपर्ली आप बात करें, आपको कोई नहीं रोकता। बहरहाल ये एक थोड़ा सा मैंने आपको बताया, एक इंपॉर्टेंट बात थी। इसके बाद आपने जो बात की ना कि लोगों खवातीन के बारे में हदीस आई है कि वो बाहर जाके जो है नमाज पढ़े, बिल्कुल आई है, लेकिन आपको पता नहीं है कि ये हदीस है कब की। ये हदीस
کرنے اول کی ہے، یہ شروع کے زمانے کی حدیث ہے اور اللہ کے نبی کے زمانے کی حدیث ہے، اور اس وقت حالات مختلف تھے، اس وقت حالات مختلف تھے، کیونکہ اللہ رب العزت نے اللہ کے نبی کو اتنا پیارا دین دیا اور اتنے پیارے صحابہ دیے کہ جو دین کی باریکیوں سے بہت زیادہ واقف تھے۔ اور اس کے بعد اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں حدیث ہے، یہ تو قرآن مجید میں بھی آیا کہ وقرن فی بیوتکن، ابھی آپ کھولیں 22واں سپارہ دوسری آیت کہ اللہ یہ نصیحت فرما رہے ہیں کہ اللہ کے نبی کی جو ازواج مطہرات ہیں، ہماری مائیں ہیں، کہ وہ گھروں میں ٹھہریں۔ دیکھیں دنیا کی سب سے پاک ہستیاں جو کہ سمجھی جاتی ہیں ازواج مطہرات، ان کو گھر میں رہنے کا حکم دیا جا رہا ہے، تو آج کی جو خواتین ہیں تو وہ کہاں پر ہیں؟ تو لہٰذا اگر آپ کہہ رہے ہیں نا حدیث آئی ہے، تو میں بھی آپ کو بتاتا ہوں قرآن مجید میں آئے تھے، یا دیں اس کا جواب؟ نہیں دے سکتے جناب۔ اگر آپ یہ حدیث کی بات کریں تو ایک اور حدیث آئی ہے حضرت ام حمیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کی، کہ جن کو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ آپ کی سب سے بہترین نماز گھر کی نماز، گھر میں سے بھی جو اندر تہ خانے میں، مطلب کہ جو کوٹری ٹائپ ہو، جس کے اندھیرا ہو، اس میں نماز ہے، کیونکہ وہاں پر پردے کا زیادہ اہتمام رہے گا۔ اب اس حدیث کا ہم کیا کریں؟ آپ اس کا جواب دے دیں۔ تو جناب جب آپ کو دین کی بات پروپرلی نہیں پتا، آپ ایسی باتیں مت کیا کریں۔ ہاں اب آتے ہیں آپ کی بات پر کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے تو اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا دور آیا۔ اس وقت بڑے بڑے صحابہ کرام موجود، اس وقت حضرت اما جان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ موجود، تو حضرت اما جان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بات فرمائی کہ اگر اللہ کے نبی آج ہوتے تو خواتین کو مسجد میں جانے سے منع کر دیتے۔ اسی طرح قبرستان والا حساب ہے کہ قبرستان میں بھی منع کیا گیا۔ تو لہٰذا میں گفتگو یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ صرف ایک حدیث کو لے کے اور اس کی ہسٹری کو جانے بغیر آپ گفتگو کرتے ہیں جناب وہاں جا رہی ہے وہاں جا رہی ہے تو یہاں بھی چلے جائیں۔ یہ دین کی مذاق نہیں ہے کہ آپ ایک شخص کی بات سنیں، ایک بات پڑھیں، اس کو اٹھا کے آپ بیان کر دیں اور اس پر عمل پیرا کرنا شروع کرا دیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ حدیث کو ڈیپلی دیکھنا پڑتا ہے اور دین کو ڈیپنس میں تھوڑا سا جا کے دیکھنا پڑتا ہے کہ جناب اس میں حقیقتاً بات کیا ہے۔ تو لہٰذا ایسا ہرگز مت کریں، اور جو لوگ ان لوگوں کو سنتے ہیں میں ان سے پھر گزارش کرتا ہوں کہ جہاں پر بھی کوئی ایسی بات ہو اس کو سن کر یقین نہ کیجیے گا، کسی پروپرلی عالم کے پاس بیٹھ کر اس کی گفتگو سنا کریں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جو دین کی جو بات ہے نا وہ عالم سے سنیں۔ کیوں؟ کیونکہ دیکھیں نا آپ دنیا میں دیکھتے ہیں یار، سبزی والے کے پاس جا کر کوئی میڈیکل کی بات نہیں سنتا، انجینئر کے پاس جا کر کوئی سبزی والے کی بات نہیں کہتا کہ مجھے سبزی والے کی بات بتا دیں۔ تو لہٰذا جب ایسا نہیں ہو رہا تو لہٰذا یہ جو لوگ جو دین کے بارے میں کم جانتے ہیں، جو پراپرلی نہیں جانتے، حقیقتاً باریکیوں سے نہیں واقف، تو آپ ان کے پاس جا کر ایسی باتیں کر رہے ہیں، ایسی بات ان سے نہ پوچھیں۔ ہاں ان کا کام یہ ہے کہ لوگوں کو ہدایت کی طرف لے کے آئیں، لوگوں کو واقعات سنائیں، لوگوں کو جو ہے نا احکامات نہ بتائیں، لوگوں کے سامنے جو ہے نا مشہور جو حدیث جو کہ متفقن علیہ وہ بات کریں، گفتگو کریں، لیکن آپ احکامات میں چلے جاتے ہیں، پھر وہاں سے آپ ایسے احکامات بیان کرتے ہیں جو لوگوں کے ذہن و گمان میں رہتے ہیں۔ آپ یہ کہیں بھائی کہ لڑکیاں سینما جا رہی ہیں وہاں جا رہی ہیں وہاں جا رہی ہیں، وہاں نہ جائیں، لہذا گھر میں بیٹھیں، اس طرح بھی بات کر سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وقرن فی بیوتکن، زیادہ ایک بے فضول جو کام ہے، جو زیادہ کوئی کام کی چیز نہیں ہے، تو ویسے بے فضول باہر نہ جائیں۔ آپ یہ گفتگو کریں، آپ احکامات پہ آ رہے ہیں، یہ تو بھائی غلط بات ہے نا۔ آپ کی جو فیلڈ ہے لہٰذا آپ اس میں اختیار کریں۔ آپ بہت اچھے موٹیویشنل اسپیکرز ہیں، لیکن احکامات کے بارے میں پراپرلی آپ گفتگو نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ کام وہی بندہ کر سکتا ہے جو پراپرلی قرآن و حدیث کی ہر باریکیوں سے واقف ہو۔ لہٰذا آپ باریکیوں سے واقف ہوں، آپ گفتگو کریں، آپ کو کون روکتا ہے؟ تو لہٰذا تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ جو موٹیویشنل اسپیکرز ہے اس کو موٹیویٹ تک سنیں، کہ جس سے آپ کو موٹیویٹ ملے، آپ کام کرنے میں لگیں۔ یہ نہیں کہ آپ اس کے جس طرح ساحر ندیم صاحب جو ہے نا فلسفہ سمجھا کے آخر میں چلو جی دین اس طرح ہے، جو آج تک جو چل رہا ہے وہ دین نہیں ہے اور جو میں بتا رہا ہوں وہ دین ہے۔ تو لہٰذا ایسی باتیں نہ کریں، ان کی بات صرف ان کی فیلڈ تک سنیں۔ کوئی بندہ انجینئر موٹیویشنل اسپیکر بات کر رہا ہے تو اس کی بات انجینئر کی فیلڈ تک سنیں، دین کے بارے میں بات نہ کریں، اگر کرنی ہے تو احکامات پہ بات نہ کریں۔ تو امید کرتا ہوں کہ چھوٹی سی گفتگو آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ